अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्जुका कासमी और आप हमेशा की तरह से जी हाँ मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं। और जी हम आपसे आज बात जो करने जा रहे हैं, हो सकता है आपने एक दो जगह ये बात पहले भी सुनी हो और हमने ये बात पहले भी शायद की है कि चाइना के साथ हम सीपीसी पे काम कर रहे हैं और बहुत सीरियसली काम कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं। 11 साल से सीपैक बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इतनी देर में चाबहार पोर्ट जो है उसके ऊपर काम भी शुरू हो गया और हम अभी तक वहीं के वहीं खड़े हैं। अभी तक कोई ये बताने में कामयाब नहीं हो सका है पाकिस्तान में कि जी सीपीसी पे काम क्या हो रहा है, कहाँ तक पहुंचा है, कितना क्या सक्सेस है या क्या सक्सेस रेट है। लेकिन बहरहाल अब जी जो नई नई खबरें निकल कर आती हैं, बीच में कुछ टाइम पहले कहा गया कि जी गवादर में जो है वो गधों का गोश्त भी मिलना शुरू हो गया है और बाकायदा एक शॉप बना दी गई है और वहां पर चाइना के लोग क्योंकि गवादर में बहुत ज्यादा हैं और जी वो अक्सर गधे का गोश्त खाते हैं, तो जी उनके लिए जो है वहां पर जो है इंतजाम किया गया है और कहा गया है कि बिल्कुल गधे का गोश्त मिल जाएगा। और अब जी ये कहा जा रहा है कि चाइना जो है वो पाकिस्तान में गधा इंडस्ट्री जो है उसके ऊपर काम करना चाह रहा है। जी हाँ, डोंकी इंडस्ट्री बनाना चाह रहा है चाइना। अब हम क्या कहें जी शी जिनपिंग साहब को, वैसे तो हम इन्हें कब से मामू बना रहे हैं, उल्लू बना रहे हैं, लेकिन उन्होंने हमें गधा समझ के रखा है और अब वो ये कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान में जो है वो डोंकी इंडस्ट्री बनाई जाएगी। यानी आप अंदाजा लगाएं, ना यहाँ पर वो आईफोन बनाने के लिए आ रहे हैं, ना यहाँ पर वो कोई कह लीजिए कि प्लेन वगैरह के कोई पुर्जे तैयार करने आ रहे हैं, ना ही कोई और साइंस के तरीके से जो कोई इक्विपमेंट वगैरह बनाए जा सकते हैं, ना वो बनाने की कोशिश की जा रही है। और हमारे यहाँ जो है, यहाँ तक कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए भी चाइना हमारे साथ काम नहीं कर रहा है। उसके बजाय हमें कहा जा रहा है कि जी हम डोंकी इंडस्ट्री जो है वो चाइना यहाँ पर बनाएगा। अब इसी से आप अंदाजा लगाइए कि हम कितनी तेजी के साथ प्रोग्रेस कर रहे हैं और चाइना जो है उसने हमें क्या समझ के रखा है। लेकिन बहरहाल हमारे यहाँ जो लोग हैं, चाहे वो हमारे प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब हों, चाहे हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हों, यकीनन इनमें से किसी को कोई एतराज नहीं होगा, इसलिए कि चाइना जितना पैसा ऑलरेडी हमारे यहाँ इन्वेस्ट कर चुका है उसको देखते हुए जी लगता तो यही है कि यहाँ पर जो है वो डोंकी इंडस्ट्री जो है वो बना दी जाएगी और उसके बाद हम बड़े फखरिया अंदाज में या बड़े प्राउडली हम बताया करेंगे कि जी चाइना ने हमारे यहाँ डोंकी इंडस्ट्री भी बनाई है। और इसका मतलब ये कि चाइना को लगता है कि पाकिस्तान में गधे ज्यादा है। खैर, पाकिस्तान में गधे ज्यादा हैं ऐसा तो यकीनन चाइना ने अंदाजा लगा ही लिया होगा। हालांकि हम उन्हें जितना उल्लू बना चुके हैं तो उस हिसाब से तो चाइना में उल्लू ज्यादा होंगे, इसलिए कि जिस तरीके से हम उनसे पैसा निकलवाते हैं और बार बार उनका वो जो कह लीजिए सीपीसी के नाम पर पैसा लिया जाता है, उसके बाद अगर वो फिर भी हमें इस काबिल समझ रहे हैं कि उनको लगता है कि पाकिस्तान में गधे ज्यादा हैं, तो यकीनन इस पे दांत तो बनती है। अब ये दांत किसको देनी है या ये तारीफ किसकी होनी है, क्या गवर्नमेंट की होनी है या गवर्नमेंट के ऊपर जिनका आशीर्वाद होता है उनको देनी है। इसलिए कि यकीनन पाकिस्तान में मैं और मेरे जैसे बहुत से लोग जो हैं, हम चाहते हैं कि जी हमारी कंट्री से भी जो है कुछ लोग ऐसे निकलें जो आईटी में एक्सपर्ट हों, कुछ लोग ऐसे निकलें जिनको आप कहें कि जी ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे काम कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे निकले जिनको हम भी कह सकें कि हाँ जी ये पढ़े लिखे, ये वो वाले पढ़े लिखे नहीं है कि जो सिर्फ कुछ किताबें पढ़ ली उल्टी सीधी और उसके बाद आकर जब बात करने लगते हैं तो पता लग जाता है उनका कि उनकी नॉलेज कितनी है या उनको कितना पता है। लेकिन बहरहाल वो कोई बड़ी बात नहीं है। यकीनन हमारे यहाँ जो है उसके ऊपर काम जरूर होना चाहिए था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली दुनिया हमें अब पहचान चुकी है, दुनिया को पता लग गया है, खासतौर पे चाइना को, कि चाइना से जिस तरीके से लोग आते हैं और यहाँ पर काम करने के लिए और उसके बाद उनके ऊपर जो अटैक वगैरह चला करते हैं वो भी वो चाइना देख ही रहा है। तो उन्होंने सोचा होगा कि अब मजीद पैसे तो हम इनको मतलब देने ही पड़ेंगे। जाहिर है कि पैसा लिए बगैर तो हम मानेंगे नहीं, कुछ ना कुछ जुगाड़ लगाकर और हम चाइना से कहते रहेंगे कि जी आप हमें फंड दीजिए। तो फिर चाइना ने सोचा होगा कि क्यों ना इनका जो चीज सबसे ज्यादा पाई जाती है उसके ऊपर काम किया जाए। और इसीलिए चाइना ने जो है वो हमारे यहाँ गधा इंडस्ट्री यानी डोंकी इंडस्ट्री बनाने का फैसला किया है। अब पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है उसमें भी कोई एतराज नहीं कर सकेगी और उसके लिए भी जरूर शी जिनपिंग से कहा जाएगा नी हाओ आ जाओ आ जाओ, यानी कि पैसा ले आओ, उसके बाद हम आपको गधे घोड़े खोते आप जो कहेंगे वो हम आपके हवाले कर देंगे। वैसे भी एक मौलाना साहब का मैंने वीडियो देखा था, वो मैं कभी ना कभी निकाल कर सोशल मीडिया पर जरूर शेयर करूंगी। वो
پہلے بھی کر چکی ہوں، لیکن یہ کہ آپ لوگوں کو ایک بار پھر یاد دلانے کے لیے، تو اس میں جی مولانا صاحب کہہ رہے تھے کہ پاکستان کے اوپر بہت زیادہ قرضہ چڑھ گیا ہے، لون بہت زیادہ بڑھ گیا ہے ساری دنیا کا، اور ہمارے پاس ڈالر نہیں ہے، ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے واپس کرنے کے لیے، تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، پاکستان میں گدھے بہت ہیں، ہم وہ گدھے چائنا کو دے سکتے ہیں، پاکستان میں اسٹریٹ ڈاگس بہت ہیں، ہم وہ سارے کتے جمع کر کے جو ہے وہ چائنا کو دے سکتے ہیں، اور اس طریقے سے ہوگا یہ کہ ہمارا لون جو ہے وہ بھی اتر جائے گا، اور اس کے ساتھ ہمارے پاس انکم بھی آ جائے گی موٹی، اس لیے کہ ہمارے یہاں تو کہہ لیجیے کہ گدھوں کی بھی کوئی کمی نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کتوں کی بھی کوئی کمی ہے، اسٹریٹ ڈاگس کی بھی کوئی کمی نہیں ہے، تو اس قسم کی باتیں جو ہیں وہ تو ہمارے مولانا بھی جو ہے وہ اب کرنے لگے ہیں، لیکن گورنمنٹ کو اس وقت یقیناً بہت خوشی ہو رہی ہوگی، وہ کہہ رہے ہوں گے یار مگمبو بڑا خوش ہوا، یعنی کہ اس وقت گورنمنٹ جو ہے وہ ناچی ناچی گھوم رہی ہوگی، کہیں گی لو یہ تو بہت آسان کام ہو گیا، یعنی کہ اگر ڈونکی انڈسٹری بنا دی گئی یہاں پر تو پھر تو بس سمجھے کہ ہمارے وارے نیارے ہو جائیں گے، ہمارے پاس پیسہ ہی پیسہ ہوگا، اور وہ پیسہ ہی پیسہ ہمارے پاس ایسے ہوگا کہ ظاہر ہے کہ یہ ڈونکی ہم اٹھا کر چائنا کے حوالے کر دیں گے، اور چائنا سے کہیں گے کہ بس جی جو کرنا ہے اس کا کرو اور ہمیں بس پیسے دیتے رہو۔ لیکن بہرحال پاکستان کی اکانومی اب اگر گدھوں کے ذریعے ہی ٹھیک ہونی ہے تو میرا خیال ہے کہ میں اور میرے جیسے بہت سے جرنلسٹ جو بات کرتے ہیں اور جن کے اوپر جو ہے اکثر گورنمنٹ اور یا بولیے بھائی لوگ اور دوسرے لوگ ناراض ہوتے رہتے ہیں، تو وہ پھر ہمیں بتا دیں کہ جی اس کے اوپر کیا کرنا ہے، اگر واہ واہ کرنی ہے تو میں تو واہ واہ کرنے کے لیے تیار ہوں کہ واہ پاکستان میں گدھوں کی اتنی زیادہ تعداد ہے، اور وہ گدھے صرف سڑک کے اوپر نہیں گھوم رہے، وہ آپ کو ہر جگہ دکھائی دیں گے، وہ آپ کو ٹی وی چینلز پہ بھی دکھیں گے، وہ آپ کو پارلیمنٹ میں بھی دکھیں گے، اور بھی کئی جگہ پہ نظر آئیں گے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کا ایک ایشو تو کم از کم ختم ہونے کو ہے، اور یقیناً یہ گدھے ودھے بیچ کر جو ہے ہم آگے کی طرف بڑھ سکیں گے، ہم آگے کی طرف جا سکیں گے، ہماری اکانومی جو ہے اب وہ گدھوں کے کندھوں پہ رہ گئی ہے، یعنی کہ اب گدھے جو ہیں وہ پاکستان کا قرضہ اتاریں گے، گدھوں کے ذریعے ہی ہم پاکستان نے جتنے لونز لے رکھے وہ لونز ہم واپس کرنے کی پوزیشن میں آ جائیں گے، اور یقیناً یہ چیز جو ہے بہت سی ایسی کنٹریز جو ہمیں دیکھ کر نا چلتی ہیں اور ہمیں کہتی ہیں کہ جی پاکستان جو ہے نا وہ تو جی ہر وقت کٹورا لے کے گھومتا رہتا ہے، تو یہ خاص طور پہ میں بھارتی دوستوں کو کہہ رہی ہوں کہ آپ دیکھ لیجئے اب ہم کٹورا لے کر گھومنے والوں میں سے نہیں رہے، اب ہمارے پاس گدھوں کی کتنی تعداد ہے وہ تو آپ خود جانتے ہیں، آپ نے اکثر ہی دیکھیں یہاں پر، لیکن بات ساری یہ کہ اب ہم وہ گدھے جو ہیں وہ دے دیں گے چائنا کو، اور چائنا ہمیں دے گا پیسہ ڈالر، اور اس کے بعد یہ قرضہ جو ہے یہ ہمارا جو بھی ہم نے چاہے وہ IMF سے لیا ہو، چاہے ورلڈ بینک سے لیا ہو یا کسی سے بھی لیا ہو، وہ پیسہ ہم ان کے منہ پر ماریں گے۔ اور ویسے بھی آپ نے دیکھا تھا عمران خان صاحب جب آنے والے تھے ایز اے پرائم منسٹر، اس وقت ان کے پارٹی کے کئی لوگ کہا کرتے تھے کہ ہمارے پاس اتنا پیسہ ہوگا کہ جی ہم ورلڈ بینک کے بھی منہ پر ماریں گے، اور اس کے بعد IMF کے بھی منہ پر ماریں گے، اور جو باقی بچے گا اس سے ہم اپنا کنٹری چلائیں گے اور زبردست چلائیں گے۔ خیر آج کل وہ لوگ کہیں مجھے دکھائی نہیں دیتے، مگر یہ ضرور ہے کہ اس طرح کی چیزیں جو اس وقت عمران خان صاحب نے کہی تھی، اور وہ کہتے تھے مرغیاں پالنے، کٹے پالنے، اس کے بعد جو ہے وہ مرغیاں انڈے دیں گی، اس میں سے وہ آپ کو یاد ہوگا انداز اپنا اپنا میں، اور کہتے تھے کہ جی اس کے بعد ہم اس سے پولٹری فارم بنا لیں گے اور یہ کریں گے وہ کریں گے، تو اسی طرح کی باتیں کچھ عمران خان بھی کیا کرتے تھے، لیکن پاکستان میں ظاہر ہے کہ اکانومی کے اوپر کبھی سیریسلی کام کیا ہی نہیں گیا، کبھی ایسا سوچا ہی نہیں گیا کہ کسی ایسے کو لا کر اس سیٹ پہ بٹھایا جائے، یعنی کہ فائننس دیکھنے کے لیے، جس کو سچ مچ میں فائننس آتا ہو، جس کو پتا ہو کہ کنٹریز کو کیسے چلایا جاتا ہے یا فائننس کو کیسے سنبھالا جاتا ہے۔ ایسے لوگ لائے نہیں، اس لیے کہ ہمیں تو ہر کوئی ویسا چاہیے تھا جو کہ ہمارے ریلیجن کو زیادہ سمجھتا ہو اور باقی چیزوں کی کوئی خاص اہمیت نہیں رہی، یعنی کہ ہم نے کبھی بھی اپنی مائنورٹی میں سے کسی کو آگے نہیں آنے دیا، چاہے ان کو کام آتا ہو، لیکن اس کی بھی ایک ایگزامپل ظاہر ہے میرے پاس عمران خان صاحب ہی ہیں کہ عمران خان صاحب نے جو ہے میاں عاطف کو رکھا تھا، لیکن انہوں نے کچھ دن کے بعد ہی ان کو ہٹا دیا اور کہا کہ جی یہ تو احمدیہ فیتھ کے ہیں اور اس وجہ سے ہم انہیں نہیں رکھ سکتے۔ خیر ہمارے لوگ ان چیزوں کو لے کے بڑے سینسیٹیو ہیں، ہم کہتے ہیں بس ٹھیک ہے ہم نے پڑھائی لکھائی نہیں کرنی، ہمیں کچھ کام نہیں آتا تو نہ آئے، لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ جی ہمارے یہاں جو ہے نا وہ ہم اپنے جیسے کہہ لیجیے ریلیجن کو لے کر جس کے نام پر ہم نے کنٹری بنائی ہے وہ ضرور آنا چاہیے، یا تھوڑا بہت آنا چاہیے، یا کم از کم جس فیتھ کو ہم مانتے ہیں، جس کاسٹ کو ہم مانتے ہیں وہ ضرور آنا چاہیے۔ اور اسی چیز کو لے کر چلتے چلتے آج ہماری حالت یہ ہو گئی ہے کہ ہمارے پاس کوئی اور راستہ نہیں رہ گیا، اور اب حال یہ ہے کہ اب چائنا بھی ہمیں اسی نظر سے دیکھ رہا ہے، ورنہ یہ وہی چائنا ہے نا کہ ڈفرینٹ کنٹریز میں جا کے انویسٹمنٹ کرتا ہے، اور چائنا ہو چاہے امریکہ ہو، جس وقت ایون سعودی عربیہ ہو، جب سعودی عربیہ
जो है वो किसी और कंट्री में या भारत में जाता है तो वो कई कई 100 बिलियन के इन्वेस्टमेंट हो जाती है। आपने देखा कि कश्मीर जो जम्मू कश्मीर जो भारत की तरफ है वहां पर भी सऊदी अरब ने इन्वेस्टमेंट की है और वहां पे मॉल बन रहा है, वहां पे ट्रेन चल रही है, वहां पे पता नहीं क्या क्या हो रहा है। और यहाँ पर हम ये सोच रहे हैं कि इतने सारे गधे जो हमने जमा कर रखे हैं इनका क्या किया जाए। लेकिन क्या ये सिर्फ वही गधे इंडस्ट्री में जाएंगे, यानी कि डोंकी इंडस्ट्री सिर्फ उन्हीं गधों से भरी होगी जो रोड पे दिखते हैं, या फिर वो भी होंगे जो सोशल मीडिया पे दिखाई देते हैं, जो कभी कभार जो है वो हमें मीडिया में भी दिखते हैं और कई दूसरी जगहों पर भी नजर आते हैं। उन गधों का क्या करना है, इसलिए कि वो भी सोचना चाहिए, क्योंकि उनको भी अगर हम ये गधा इंडस्ट्री में या डोंकी इंडस्ट्री में डाल देंगे तो बहुत से लोगों का भला हो जाएगा, बहुत से लोगों की जान बच जाएगी। इस किस्म के डफर लोगों की बातें या इस तरह के डफर लोगों के कह लीजिए कि जो लिखते हैं पढ़ते हैं या जो ट्वीट्स लगाते हैं वो पढ़ने से जान छूट जाएगी। लेकिन बहरहाल ये भी एक अपने आप में एक अनोखी खबर है। शायद ही दुनिया की किसी कंट्री में डोंकी इंडस्ट्री बनी हो, लेकिन पाकिस्तान में बन रही है। वैसे तो ये बहुत टाइम से कहा जा रहा था कि पाकिस्तान में गधों की तादाद बढ़ती जा रही है, बल्कि 1-2 साल पहले तो हमने काफी सारे गधे एक्सपोर्ट भी किए थे चाइना को। जी हाँ, अगर आप लोग गूगल करेंगे तो आपको वो खबर मिल जाएगी कि तकरीबन 1 लाख के करीब गधे जो थे वो पाकिस्तान ने चाइना एक्सपोर्ट किए थे। और कहा यह गया था कि जी चाइना को गधे चाहिए, हमने उन्हें गधे दे दिए। और उसके बाद 4-5 साल पहले अगर मैं पहले चली जाऊं तो ये भी कहा जा रहा था कि पाकिस्तान में गधों की तादाद बढ़ गई है तो इसलिए फ्यूल नहीं है तो फिर गधों से गाड़ी चलेगी। तरह तरह की चीजें जो है वो हम हमेशा से सुनते चले आ रहे हैं। और अब एक बार फिर अब तो बाकायदा चाइना ने ये कह दिया है कि जी जी यहाँ पे डोंकी इंडस्ट्री जो है वो बनने जा रही है। लेकिन इसके ऊपर ना तो हमारे जो हुक्मरान है, यानी कि जो हमारे लीडर्स बैठे हुए हैं, सो कॉल्ड लीडर्स, वैसे इनमें से मैं लीडर किसी को नहीं मानती, ये सारे पॉलिटिशियंस हैं। हमारे पॉलिटिशियंस को शर्म आ रही है, ना हमारे ब्यूरोक्रेट्स को शर्म आ रही है, ना हमारे टेक्नोक्रेट्स को शर्म आ रही है, और ना ही हमारे भाई लोग को शर्म आ रही है कि हम अब उस जगह पर आ गए हैं कि जहां पर हम जो है वो गधे जो है वो चाइना को दे रहे हैं। वैसे मेरी बात अगर माने ना आप लोग, सुने, मैं तो कह रही हूँ ये कॉकरोचेस वगैरह भी अगर हम चाइना को देना शुरू कर दें, इसलिए कि अभी गर्मियां आ रही है, मेरे किचन में बड़े कॉकरोच हो जाते हैं, तो मैं उसके बाद उनको मतलब स्प्रे से और पता नहीं 10 तरह की चीजों से मारती हूँ, तो अच्छा नहीं लगता उनको, मतलब ये ऐसे मारते हैं। उसके बजाय अगर वो कॉकरोचेस जमा वमा करके ना हम लोग मतलब हर घर में से, और अगर पाकिस्तान से पूरे से अगर वो कॉकरोचेस भी अगर पहुंचा दें हम वहां पर चाइना में, तो मेरे ख्याल है वो कॉकरोच भी खाते होंगे फ्राई व्राई करके चाय के साथ। मतलब वो सुमित जैन साहब को पता होगा, उनसे पूछा जा सकता है, उनके ससुराल वाले तो खाते होंगे, वो खाए ना खाए, अब पूरा ससुराल जो है उसका टेस्ट थोड़ी वो कोई चेंज कर सकते हैं बेचारे। वो अकेले अपना ही कुछ अपनी ज्यादा से अपनी मिसेज को कह दिया होगा उन्होंने कि भाई ये सब मत खाया करो, लेकिन पूरे खानदान को तो नहीं कहेंगे ना। वो कहेंगे भाई अच्छा जमाई आया है, कुछ खाना ही नहीं देता। लेकिन बात सारी ये है कि यहाँ पे मैं तो कह रही हूँ कॉकरोचेस भी हैं और भी कई तरह की चीजें निकल आती हैं गर्मियों में, तो वो सारी जमा करके अगर वो भी हम चाइना को दे दें तो मेरा ख्याल है कि उल्टा चाइना हमारा मकरूज हो जाएगा, यानी कि चाइना के ऊपर हमारा लोन चढ़ जाएगा, वजह से हमें चाइना का देना पड़े, उल्टा चाइना के ऊपर 2-4 रुपए जो है ऊपर चढ़ जाएंगे और चाइना बोलेगा कि ठीक है अब ऐसा है कि अब आप और पैसे ले लीजिए। तो क्योंकि ये तमाम चीजें तो हमारे यहाँ बहुत पाई जाती हैं। और गधों का तो आप जानते ही है कि गधों का तो हमारे पास एक ढेर लगा हुआ है। लेकिन बहरहाल अब देखना ये है कि इसके ऊपर गवर्नमेंट क्या कहती है। अभी तक तो पाकिस्तान की गवर्नमेंट बिल्कुल खामोश है। खैर वो तो उस वक्त भी खामोश थे जिस वक्त ये कहा गया था कि जी गवादर में दुकान खुल गई है गधे के गोश्त की, और उस वक्त भी कोई कुछ नहीं बोला था और सबने कहा था कि हाँ हाँ जी, वरना तो कहाँ गए ये सारे मुल्ला मौलवी जो कहते थे कि नहीं जी ये हराम है वो हराम है। इसलिए कि जहां तक मुझे पता है गधे का गोश्त जो है वो इस्लाम में हराम है, वो इस्लाम में नहीं खाया जाता। क्यों नहीं खाया जाता पता नहीं, लेकिन नहीं खाया जाता। हाँ, हमारे कुछ लोग ऐसा जरूर करते हैं कि लाहौर में खास तौर पे कुत्ते का और गधे का गोश्त जो है वो बोल के मटन बोल के या बीफ बोल के उसको बेच देते हैं। और इसी वजह से अगर आप लाहौर के लोगों को अगर आप चिकन भी खिलाए ना तो वो कहते हैं अरे ये तो बीफ लग रहा है। तो उसकी रीजन यही है कि क्योंकि वो गधे और कुत्ते का गोश्त खाते रहते हैं तो शायद उनका टेस्ट वैसे ही हो जाता है और उनको फिर कुछ समझ में नहीं आता है। लेकिन खैर ऐसी न्यूज मैंने लाहौर से जरूर सुनी है, हो सकता है इस्लामाबाद में भी कुछ हो रहा हो, लेकिन अभी तक मैंने देखा नहीं है। लेकिन बात सारी ये है कि अब आपने करना ये चाहिए कि जैसे आपने पहले कहा कि जी वो कुत्ते जो है उनको भी दे दें, गधे भी दे दें, कॉकरोचेस भी दे दें, लेकिन बात सारी ये कि उसके बाद ये भी समझ लें
کہ چائنا ہمیں کیا سمجھتا ہے. چائنا کے سامنے ہماری 2% کی عزت نہیں ہے. خیر عزت تو ہماری کسی کے آگے بھی نہیں ہے. امریکہ کون سے ہماری بڑی رسپیکٹ کرتا ہے, بھارت بھی ہر وقت کہتا رہتا ہے گھس کے ماریں گے, مطلب ہماری کوئی رسپیکٹ ہی نہیں کر رہا. لیکن اس سے ہمیں فرق نہیں پڑ رہا. ہمارے یہاں جو لوگ بیٹھے ہیں جن کے ہاتھ میں پاور ہے, جو کنٹری چلا رہے ہیں, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ پاکستان کی جو ایک کہہ لیجئے کہ دنیا میں یا نظروں میں جو عزت ہے وہ گرتی چلی جا رہی ہے, اور میرے خیال اب اتنی گر چکی ہے کہ انہیں نیچے جھک کر دیکھنا پڑتا ہے, کہاں گئی وہ رہی ایسے کرتے. لیکن پھر بھی ان کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا. اور اگر کوئی بات کرے, کوئی کہے کہ سر کچھ شرم کر لیجئے, سر بس کر دیجئے, کتنا ملک کو کھائیں گے, کہ اب آپ لوگ گدھے بیچنے پر آ گئے, کہ اب آپ لوگ گدھا انڈسٹری بنانے پہ آ گئے, کہ اب ڈونکی انڈسٹری بنا کر اب آپ اس سے بھی پیسہ کھائیں گے. اور یہ سب کرتے ہوئے کچھ تو شرم کر لیں. تو پھر وہ کہتے ہیں بھائی ایسا کرو, اس کا نا بینک اکاؤنٹ بند کر دو, اور اس کے ساتھ اس کے سارے ڈاکیومنٹ بھی اس کے بلاک کر دو, کیونکہ یہ بہت بول رہی ہے. لیکن بات ساری یہ کہ بولنے والے تو اب اور بھی بولیں گے, اب بہت سے لوگ نکل کے بات کریں گے. کئی جو ہمارے دوست آلریڈی اس ٹاپک کے اوپر شو بنا چکے ہیں, بات کر چکے ہیں, وہ تو بیچارے حیران ہی ہو گئے. یعنی ان کو میں نے دیکھا کہ وہ اپنے شو میں انہوں نے جب یہ سٹارٹ لیا ہے کہ جی پاکستان میں ڈونکی انڈسٹری بننے جا رہی ہے, تو وہ بہت ہی حیران پریشان اور ہکا بکا رہ گئے, جسے ہمارے بولتے ہیں نا. تو وہ لیکن خیر اس پہ ہمارے جو حکمران ہیں وہ حیران نہیں ہے, لیکن ہاں پبلک جو ہے اس کی حالت خراب سے خراب ہوتی چلی جا رہی ہے. پاکستان میں بار بار بتایا جاتا ہے جی فیول سستا کر دیا, جی 6 روپے کم کر دیے, 7 روپے کم کر دیے, کبھی کہتے ہیں 12 روپے کم کر دیے. لیکن پبلک کے حالات جو ہیں وہ صحیح ہونے میں نہیں آ رہے, اور اس میں کہیں نہ کہیں پاکستان کے لوگ جو پالیسی میکرز ہیں ان کو میں ذمہ دار سمجھتی ہوں. ان کو میں سمجھتی ہوں وہ رسپانسیبل ہے ہمارے ان حالات کے, ہمارے اس خراب حالت کے, کہ اب ہم اس جگہ پر پہنچ گئے ہیں کہ جہاں پر اب ہم کھوتا انڈسٹری اور گدھا انڈسٹری اور اس قسم کی کاکروچ انڈسٹری یہ بنانے کے اوپر ہماری جو ہے وہ نوبت آ گئی ہے. تو یقیناً اس میں جو پالیسی میکرز ہیں انہی کا قصور ہے. نہ وہ پالیسی ٹھیک بنا رہے ہیں, نہ وہ اکانومی کو دیکھ رہے ہیں, نہ وہ انرجی سیکٹر میں کام کر رہے ہیں. اگر آپ انرجی سیکٹر میں کام کریں تب بھی شاید کچھ ہو جائے. آپ جانتے ہیں فیصل آباد کی بہت سی انڈسٹریز ایسی ہیں جو بند ہو گئی ہیں. پاکستان ایک زمانے میں پہچانا جاتا تھا اپنے ٹیکسٹائل کی وجہ سے, اور ایکسپورٹ بھی بہت زیادہ کیا جاتا تھا ٹیکسٹائل یہاں سے, کہ کپڑا یہاں سے جاتا تھا, بہت کچھ ہوتا تھا. لیکن وہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں, وہ تمام کے تمام انڈسٹریز جو ہیں وہ آلموسٹ ٹھپ ہو کے رہ گئی ہیں. اور فیصل آباد میں تو ابھی کچھ دن پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ تقریباً 100 کے قریب فیکٹریز جو ہیں وہ بند ہو گئی ہیں. لیکن اس کے اوپر کسی کو کوئی پریشانی نہیں ہے, کسی کو کوئی ٹینشن نہیں ہے. وہ کہنے کوئی بات نہیں, گدھے تو ہیں, اور اسی لیے شاید گدھوں کی تعداد جو ہے وہ بھی بڑھاتے چلے جا رہے ہیں, کم نہیں ہو رہی ہے. حالانکہ ہر کچھ عرصے کے بعد ہم چائنا کو دے رہے ہیں, لیکن ہمارے یہاں گدھے ہیں کہ ختم ہونے میں یا کم ہونے میں آ ہی نہیں رہے. لیکن کیا کیا جائے جی, جو بیچ رہے ہیں وہ بھی گدھے ہیں, جو لے رہے ہیں ان کو کیا کہا جائے, کہ چائنا جو ہے ان کے بھی عجیب سے ہی شوق ہیں. اور شاید اسی وجہ سے ہمیں وہ ابھی تک برداشت کر رہے ہیں, کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ ایک پاکستان ہی ہے جہاں سے ہمیں گدھے بھی مل جائیں گے, کھوتے بھی مل جائیں گے, کتے بھی مل جائیں گے کھانے کے لیے, اور اسی طرح کی اور چیزیں مل جائیں گی, کیونکہ ہمیں تو کوئی اعتراض ہے نہیں. وہاں پر جا کر ایک دم سے ہمارا ریلیجن جو ہے نا وہ ایک دم جیسے کہتے ہیں نا ہم بریک مارتے ہیں, ایمرجنسی بریک مارتے ہیں, اور کہتے ہیں ٹھیک ہے یہاں پہ سب ٹھیک ہے. ورنہ تو اتنی سی بات پہ ارے یہ کیسے کر دیا, یہ تو اسلام میں نہیں ہے, یہ کیسے کر دیا, یہ تو نہیں ہے. لیکن اب یہاں پر آ کر جہاں آپ گدھے کھوتے کتے چائنا کو بیچنے پر آ جاتے ہیں, تو اس میں کسی کو کوئی آبجیکشن نہیں ہے. اس میں کسی کا کوئی کہہ لیجیے نہ تو ایمان خراب ہو رہا ہے, نہ کسی کی عزت خراب ہو رہی ہے, نہ کچھ ہو رہا ہے, کہ ہم ہر طرح سے جو ہے چائنا کو پلیز کرنے میں لگے ہوئے ہیں. لیکن یہ سوچئے کہ اگر چائنا اور بھارت آپس میں مل گئے, اور کئی بار ہم نے اس پہ شو بھی کیا ہے کہ چائنا اور بھارت کے آپس میں ٹرمز جو ہیں وہ بہتر ہونے جا رہے ہیں, تو اگر مودی جی کے اور شی جن پنگ صاحب کے ان کے ٹرمز آپس میں کچھ ٹھیک ہو گئے, تو پھر تیرا کیا ہوگا کالیا. میرے خیال ہے یہاں سے میں چلتی ہوں, اس سے پہلے کہ میں آگے کچھ اور بولنے لگ جاؤں اور پھر سب لوگ میرے پیچھے جوتے چپل لے کے پڑ گئے. تو کل ملتی ہوں, نہیں کل ہی ملوں گی, آج ہی ملوں گی, لیکن کچھ دیر کے بعد. تھینک یو.